अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका साथी अजीम अहमद ख़ान और आपकी खिदमत में फिर हाजिर हुआ हूं सीटेट जुलाई 2024 को सीरीज़ को लेकर। आप तमाम से रिक्वेस्ट है कि इन वीडियोस को ज़रूर मुकम्मल देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और सीटेट देने वाले तमाम तलबा और तालिबात तक इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करें। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अजीम अहमद ख़ान और आज हम प्रीवियस पेपर में उर्दू मज़मून का उर्दू ज़बान अव्वल का जुलाई 2019 का पेपर हम सॉल्व करने की जा रहे हैं। ठीक है, टेस्ट सीरीज़ में आपने देखा होगा कि आपको जो पेपर आया था उसमें हमने जुलाई 2019 का ही पेपर लिए थे। हम जो पेपर ऑफलाइन ले रहे हैं वो सब रैंडमली हम मिक्स करके लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह का आपको एग्ज़ाम में पेपर आएगा जिस पर आपका कोड लिखा होगा और इस बुकलेट में जो एग्ज़ाम में आपके आएगा उर्दू का, उसमें उर्दू ज़बान अव्वल का एक पर्चा आएगा और उर्दू ज़बान दुव्वम का एक पर्चा आएगा। तो चूँकि आपने मादरी ज़ुबान अव्वल को उर्दू मज़मून सेलेक्ट किया है तो आपको ये ही पर्चा जो आपको सामने नज़र आ रहा है उर्दू ज़बान अव्वल, आपने यही पर्चा सॉल्व करना है। ठीक है, उसकी हिदायत है साथ ही साथ इस तरीके से आपको आएगा। उम्मीदवार सवालों के जवाब हिस्सा चाहरुम सवाल नंबर 91 से 120 तक आप करेंगे जिन्होंने उर्दू ज़बान अव्वल सेलेक्ट किया है। चलिए, तो जो लोग फर्स्ट टाइम दे रहे हैं वो गौर से सुन लीजिए कुछ हिदायत, क्योंकि आपने प्रीवियस वीडियोस आपने देखे होंगे, लेकिन ये लाइव क्लास है इसलिए आप सभी को फिर से हम हिदायत दे रहे हैं कि जब भी हम उर्दू का पेपर सॉल्व करने के लिए बैठे, सबसे आसान मजमून है, स्कोरिंग सब्जेक्ट है। आप में से हर कोई इस पेपर के अंदर 25 से ज़्यादा नंबरात हासिल कर सकते हैं। बहुत आसान है। ठीक है, सिर्फ आपकी कॉम्प्रहेंशन और आपकी तवज्जो इसमें ज़रूरी है। स्क्रीन क्लियर है सभी को? चलिए, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले कोई भी इक़्तिबास या पैराग्राफ अगर आपको नज़र आए तो यहाँ पर आपको जिस तरह हमने उर्दू के अंदर तदरीसी तरीक़ों के अंदर और उर्दू की जो महारतें हैं, ज़बान की महारतें, पढ़ना लिखना बोलना और तहरीर करना, तो वहाँ पर पढ़ने की जो महारतें हैं उसमें हमने कुछ अक़साम देखे हुए उसकी। ठीक है, जिसमें हमने देखे थे सरसरी मुताला। ठीक है, सरसरी मुताले का मतलब ये होता है कि आपको किसी भी इक़्तिबास या किसी भी पैराग्राफ के बारे में मुख्तसर सा तारुफ पढ़कर हो जाए, ना कि आप उसके अंदर किसी किस्म की खोज करते हैं, ना ही किसी चीज़ की हम तलाश करते हैं, उसे हम सरसरी मुताला कहते हैं। तो पेपर के अंदर जो इक़्तिबास और पैराग्राफ आपको आ रहे हैं उसको आपने सरसरी मुताले के तौर पर करना है। ठीक है, सरसरी मुताला कैसे करेंगे मैं आपको स्पीड के साथ पढ़कर बताऊंगा जो आपके समझ में आ जाए, पढ़ने वाले की भी और सुनने वाले। चलिए, तो पैराग्राफ कुछ इस तरह यहाँ पर कि आज की माशरत में जो सफाई और खूबसूरती तंदुरुस्ती नज़र आती है इसका सहरा साइंस के सर है, क्योंकि साइंस ही ने बीमारियों और क़ैद के मुकाबले के लिए कई तौर तरीक़े वज़ा किए हैं। एक हद तक ज़्यादा पैदावार हासिल करते हुए क़ैद साली को रोका भी है, तरसील का सामान पैदा किया है, दुनिया भर की तहजीबों कौमों को करीब से करीब तक कर दिया है। साइंस ने समंदर खुश्की की हदों को पार करके सारी दुनिया की माशरत को एक इकाई करके दिखाया है, वक्त और फासले के मसले को ख़त्म कर दिया है और कौमें तहजीबें कैसे एक दूसरे के करीब आई हैं वो इस तरह के वो नया रंग नया ढंग, ये फ़ैशन का अंदाज़ रेडियो टेलीविज़न अखबार और स्लो लाइट फिल्मों की इमदाद से कई दूसरे मुल्कों तक पहुंचा जाता है और इसी तरह आगे से आगे बढ़ता जाता है। सनत और हुर्फत में साइंस की बदौलत बड़ी तरक्की हुई है। दूसरे ममालिक में सामान फ़रोख्त करने के लिए खुशनुमा और ख़ूबसूरत मियार का लिहाज रखा जाता है ताकि आलमी मंडी में इसके सामान को पसंद किया जा सके। इसका नतीजा ज़ाहिर है कि मुकाबले के जज्बे से हर मुल्क बेहतर से बेहतर सामान तैयार करता है जो दूसरे ममालिक में खुश असलूबी से फ़रोख्त हो जाता है। ठीक है, अब ये सरसरी मुताले का एक मॉडल था जो हमने आपको पेश किए। तो यहाँ पर सरसरी मुताले के बाद आपको अंदाज़ा हो जाता है कि ये जो पैराग्राफ है किससे रिलेटेड है। ठीक है, तो हमें अंदाज़ा हो चुका है कि माशरत से रिलेटेड है। ठीक है, अब देखिए इसी पर मबनी सवाल आपको सवाल नंबर 91 में किए गए हैं। साइंस ने पैदावार को हासिल करते हुए रोका है किस चीज़ को? जवाब बताइए। साइंस ने ज़्यादा पैदावार को हासिल करते हुए रोका है। ठीक है, यहीं पर आपको पैराग्राफ में फौरी जवाब मिल जाएगा। किसको रोका है? क़ैद साली को। सही जवाब ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, बाकी लोग सुन रहे हैं, एक्टिव पार्टिसिपेट हैं आपका। चलिए, सवाल नंबर 92 है, दुनिया भर की तहजीबों को
कर दिया है, क्या कर दिया है? देखिए यहाँ पर खरीफ के करीब थे। सही जवाब ऑप्शन नंबर 2। ये इन सवालात में आपका एक भी मार्क्स नहीं कटना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है सवाल नंबर 93। रेडियो, टेलीविजन, अखबार और स्लो स्लाइड फिल्मों की मदद से क्या पहुंच जाता है? देखिए यहाँ पर अंडरलाइन किया हुआ है। ऑप्शन नंबर 4 इज करेक्ट आंसर, फैशन का अंदाज। सवाल नंबर 94। साइंस की बदौलत किस में बड़ी तरक्की हुई है? तहजीब व माशरत में, सनत व हरफत में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में या खेती बाड़ी में? मिला क्या? जी, सनत व हरफत। ऑप्शन नंबर 2 इज करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है दूसरे मुल्कों में सामान फरोख्त करने के लिहाज रखा जाता है, किस चीज़ का लिहाज रखा जाता है जब दूसरे मुल्कों में सामान फरोख्त किया? लास्ट पैराग्राफ में है। जी, यहाँ पर है, इस चीज़ का लिहाज रखा जाता है, खुशनुमा और खूबसूरत मियार का लिहाज रखा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर 3 खुशनुमा और खूबसूरत मियार का, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, इस तरह के सवालात हर पेपर में आपको मिलेंगे जो 96 और 97 में। मुतजाद अल्फाज और मुतरादिफ अल्फाज, इनका अक्सर बेशतर ऐसे सवालात आपको सीटेट में मिलेंगे। हासिल की जमा क्या होगी, जल्दी बताइए। हुसूलों, कुल माहसल या माहसलों, 96। हासिल की जमा हुसूल, ठीक है। सवाल ऑप्शन नंबर 2 इज करेक्ट आंसर। सवाल नंबर 97 है, खूबसूरत का मुतजाद क्या होगा? बदनुमा, बदसूरत, बदशक्ल या बदहैयत? जी, अब इस बात का खास ख्याल रखें कि जब भी मुतजाद अल्फाज आपको पूछे जाएं सीटेट की उर्दू जबान के अंदर, आपको जो लफ्ज दिया जा रहा है, जैसा यहाँ पे खूबसूरत दिया जा रहा है, तो जो लफ्ज आपको दिया गया है उसी से रिलेट करता हुआ मुतजाद आपको ढूंढना है। देखिए यहाँ पर खूबसूरत का मुतजाद पूछा है, मुतजाद का मतलब जिद होता है, तो बदनुमा, ये एक उसका बदनुमा किसी चीज की खामी के ऊपर हम बदनुमा उसे हम कहते हैं, ठीक है। बद शक्ल एक है और बदहैयत है, ये भी उसी के हम मानी के अंदर आते हैं, लेकिन उसके लिए परफेक्ट वर्ड जो है वो खूब बदसूरत है, खूबसूरत का, ठीक है। तो इस तरह आपको अगर एक जैसे अल्फाज अगर मिलते हैं, तो आपने परफेक्ट सही लफ्ज को, जो आपको लफ्ज दिया गया है, उसी से रिलेटेड मुतजाद को आपने टिक करना होता है। सवाल नंबर 98 है, साइंस की वजह से आज माशरत में नजर आती है, क्या नजर आती है? चलिए फौरी देखते हैं, क्या नजर आती है तुम्हें? साइंस की बदौलत, मिला क्या पहली लाइन में? सफाई, खूबसूरती, तंदुरुस्ती, कौन सा है ऑप्शन? जी, तीसरा सही जवाब है, राइट आंसर। सवाल नंबर 99 है, साइंस ने बीमारियों और कहर साली के मुकाबले के लिए क्या किया? देखिए, साइंस ने क्या किया? सवाल क्या है, देख लीजिए, एक बार देख लीजिए। साइंस ने बीमारियों और कहर साली के मुकाबले के लिए क्या किया? कई मंसूबे तैयार किए, कई तौर तरीके वضع किए, इस लफ्ज का इस्तेमाल हुआ है यहाँ पर, कई तौर तरीके वضع किए, इस लफ्ज का इस्तेमाल, ऑप्शन नंबर सेकेंड, ठीक है। कहाँ पर है वो भी देख लीजिए। मिला?
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 30 सवालात होते हैं इसमें। अगर आपकी इसी तरह की स्पीड रही जिसमें आपका कॉम्प्रिहेंशन भी सही है और आप जवाबात भी सही प्रैक्टिस करते हैं, तो ये 30 मिनट का पेपर, आम तौर पर हम पिछले वीडियोस में भी बताएं 30 मिनट को हम 20 मिनट के टारगेट से हम सॉल्व कराते हैं। ठीक है, उसके बाद इक़्तिबास के बाद आपको एक नज़म आएगी। ठीक है, इसको भी आप सरसरी मुताले के तहत पढ़ेंगे। ये आरजू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुले बेताब गुफ्तगू करते, पैगंबर ना मुयस्सर हुआ तो खूब हुआ, ज़बान गैर से क्या शरह आरजू करते, मेरी तरह से मैं वो महर भी हैं आवारा, किसी हबीब की ये भी हैं जुस्तजू करते, जो देखते तेरी जंजीर जुल्फ का आलम, असीर होने की आज़ाद आरजू करते, न पूछ आलम बरगश्ता ताले आतिश, बरसती आग जो बारह की आरजू करते। तो यहाँ पर सरसरी मुताले में आपको इस बात का अंदाजा लगा देना चाहिए कि ये जो नज्म है किस चीज से है और उसका मरकजी उन्वान क्या हो सकता है, किस मवाद के तहत ये पेश की जा रही है। आतिश की ये नज्म है, शायर को कौन मुयस्सर ना हुआ। पास बताइए। ऑप्शन नंबर 1 है दिलबर पैगंबर सितमगर चारागर। पास। वेरी गुड। ऑप्शन नंबर सेकंड इज करेक्ट आंसर, पैगंबर। सवाल नंबर 101, शायर की तरह कौन हबीब की जुस्तजू करते हैं, चांद तारे मैं वो महर जमी आसमां आबो गुल, कौन सा लफ्ज इस्तेमाल हुआ है यहाँ पर। देखिए, पढ़ते वक्त ही आपको याद रह जाना, पढ़ते वक्त ही अल्फाज याद हो जाने चाहिए। जी, वो महर जवाब है। सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट आंसर, मैं वो महर। उसके बाद जिसके घर में लोगों का आवाज आ रहा है वो म्यूट करके जवाब दीजिए ताकि नॉइस इस वीडियो में ना आए। सवाल नंबर 102 है, तीसरे शेर में शायर असीर होने की आज़ाद आरजू करता है, किस चीज़ को देखकर वो आज़ाद होने की आरजू करता है। महबूब की आंखों को देखकर, महबूब के हुस्न को देखकर, महबूब की जंजीर जुल्फ को देखकर, या महबूब के सरापा को देखकर। जंजीर जुल्फ, राइट। जंजीर जुल्फ, ऑप्शन नंबर 3 इज करेक्ट आंसर। सवाल नंबर 103 है आपके सामने, बरसती आग जो डैश की आरजू करते, तो यहाँ पर सही लफ्ज भरना है आपको, बरसती आग जो डैश की आरजू करते। नजर आया लास्ट लाइन में। जी, 12। सवाल नंबर 104 है, हबीब की जमा। देखिए, पिछले इख्तबास में आपको मुतजाद अल्फाज पूछा था, अब यहाँ पर जमा पूछा है। ठीक है, हबीब की जमा क्या होगी बताइए जबानी। अहबाब, सही जवाब, राइट। ठीक है, फर्स्ट इज करेक्ट आंसर। सवाल नंबर 105 है, शायर पहले शेर में क्या आरजू करता है। महबूब से मुलाकात करने की आरजू करता है, महबूब से शिकवा करने की आरजू करता है, या महबूब को गुल के रूबरू करने की, या महबूब के हुस्न की तारीफ करता है। पहला शेर फौरी पर नजर डालेंगे आप और उसका अंदाजा लगाएंगे। ये आरजू थी तुझे गुल के, गुल के रूबरू करने की यहाँ पर आरजू करता है शायर। ठीक है, ऑप्शन नंबर, जी, ओके। सवाल नंबर 105 आपका हो चुका है सही जवाब। उसके बाद सवाल नंबर 106 है, अब यहाँ से पेडागॉगी का सेशन शुरू होता है। अब आप तक आप इख्तिबास पर और नज़म पर मबनी जो सवालात थे उसमें एक भी मार्क्स नहीं कटना चाहिए आपका। सवाल नंबर 106 से आपका पेडागॉगी का सेशन शुरू होगा, जहाँ पर आपको थोड़ा सा सोच समझ कर जवाब देना है। अब देखिए, यहाँ पर गुफ्तगू के जरिए पेडागॉगी को आपको अंदाजा होगा कि किस तरीके से सवालात पूछे जाते हैं। सवाल नंबर 106 में पूछा जा रहा है कि पहली जमात की जबान की निसाबी किताब हुर्फ तहजी। देखिए तरतीब को देखिए, हुर्फ तहजी, फिर दो हुर्फी अल्फाज, फिर सह हुर्फी अल्फाज,
اور پھر کہانیاں، پھر نظمیں سے شروع ہوتی ہے. پہلے حرف تہجی، پھر دو حرفی، پھر الفاظ، پھر سہ حرفی الفاظ، پھر کہانیاں. اب یہ جو ترتیب آپ کو نظر آ رہی ہے تو وہ پوچھ رہا ہے اس نصابی کتاب میں کون سا انداز پیش کیا گیا ہے. آپشن نمبر 1 نیچے سے اوپر، آپشن 2 اوپر سے نیچے، تیسرا ہے انضباطی اور درسیاتی خاکے کا. کون سا ہے؟ پہلے حرف تہجی سکھانا، پھر دو حرفی سکھانا، پھر تین حرفی سکھانا. یہ جو ابھرتی ہوئی ترتیب ہے چھوٹے سے بڑے کی طرف، تو کون سا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ آپشن نمبر کریکٹ آنسر. جی، تو آپ ترتیب پر غور کریں گے تو جواب آپ خود بغیر کسی غلطی کے جواب دے سکیں گے آپ. اسی لیے سوال پر غور کرتے ہوئے آپ کو آگے بڑھنا ہے. آپشن نمبر 1 از کریکٹ آنسر. اس کے بعد سوال نمبر 107 ہے، یہ بار بار پوچھا ہوا ہے. ان ڈسیبلٹیز میں سے کوئی نہ کوئی ڈسیبلٹیز سی ڈی پی میں، اردو میں، انگلش میں، ہندی میں ہمیشہ پوچھے جاتے ہیں. تو بتائیے پڑھنے کی دشواری کیا کہلاتی ہے؟ آپ سب کو زبانی یاد ہے. پڑھنے میں دشواری. جی، آپشن نمبر 1 ٹھیک ہے. باقی سب یاد ہے نا آپ کو؟ ڈسگرافیا اور ڈسکیلکولیا یہ سب آپ کو یاد ہے. ان کو آپ کسی بھی طریقے سے بھولنا نہیں چاہیے. اس کے بعد ہے سوال نمبر 108. غور سے سنیے سوال بھی. زبان کی کلاس میں لکھنے کی شروعات کرنے کے لیے استاد کو چاہیے کہ. اب لکھنے کی شروعات کرنے سے پہلے استاد کو کیا کرنا چاہیے؟ موضوع کے بارے میں طلباء پر غور و فکر کرنے اور نئے خیالات کو یکجا کرنے کے لیے آپ کہیں گے. آپشن نمبر 2 ہے طلباء سے کسی موضوع پر بلیک بورڈ پر. دیکھیے، جس کے گھر سے نوائس آ رہی ہے ان سے گزارش ہے کہ آپ میوٹ کر لیں، آنسر دینے کے بعد آپ انمیوٹ کریں. طلباء سے کسی موضوع پر بلیک بورڈ پر لکھے ہوئے اقتباس کو نقل کرنے کے لیے کہیں، یا پھر طلباء سے مختلف اقتباس پڑھ کر اسکول آنے کے لیے کہیں. آپشن نمبر 4 ہے طلباء سے خوش خط لکھنے کے لیے کہیں. یہاں پر بات چل رہی ہے کلاس میں لکھنے کی شروعات کرنے کے لیے استاد کو کیا کرنا چاہیے، بتائیے. اب دیکھیے یہاں پر آپ کہہ رہے ہیں، جواب آیا کہ آپشن نمبر 4 طلباء کو خوش خط لکھنے کے لیے. اب یہاں پر بات خوش خط لکھنے کی آپ بتا رہے ہیں، اور یہاں پر کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ اوپر لکھنے کی شروعات. ٹھیک ہے، اور لکھنے کی شروعات میں کل آپشن نمبر 4 کی ہم پہلے بات کر رہے ہیں. تو مجھے بتائیے کہ لکھنے کی شروعات میں ہی آپ اسے خوش خط لکھنے کے لیے کہیں گے جب آپ شروعات ہی کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ آپشن غلط ہیں، یہ جواب نہیں ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. آپشن نمبر 3 پر غور کیجیے. طلباء سے مختلف اقتباس پڑھ کر اسکول آنے کے لیے کہیں. اب یہ تحریر کی لکھنے کی شروعات ہو رہی ہے اور آپ اس سے کہہ رہے ہیں کہ اقتباس پڑھ کر گھر سے آؤ، تو یہ بھی مناسب آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر پیڈاگوجی کو سمجھیے. جس نے آپشن نمبر 1 کہا ہے، آنسر کی مطابق آپشن نمبر 1 از کریکٹ آنسر. جہاں پر موضوع جو بھی آپ دے رہے ہیں بچوں کو، جس کے بارے میں طلباء کو آپ چاہتے ہیں کہ طلباء اس کے بارے میں لکھیں، اپنے خیالات کا اظہار کریں، تو سب سے پہلے موضوع دینے کے بعد موضوع کے بارے میں ٹیچر کو چاہیے کہ طلباء سے اسی موضوع پر غور و فکر کریں اور نئے خیالات کو پہلے یکجا کریں، اور پھر ان خیالات کو وہ تحریری صورت میں لائے. ٹھیک ہے، تو آپشن نمبر 1 از کریکٹ آنسر. ٹھیک ہے. اب دیکھیے یہاں پر تیسرا بھی، دوسرے آپشن پہ بھی اگر ہم غور کرتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ لکھنا جو ہے وہ کون سی ریسیپٹیو ہے یا پروڈکٹیو ہے؟ کوئی بتائے گا؟ یہ جو اسکل ہے لکھنے کی، ریسیپٹیو ہے یا پروڈکٹیو ہے؟ آپ نے اردو، ہندی اور انگلش میں زبان کی 4 مہارتیں پڑھی دیکھیں ہیں: سننا، بولنا، پڑھنا اور لکھنا. کسی کو یاد ہے لکھنا کیا ہے؟ پروڈکٹیو ہے یا ریسیپٹیو ہے؟ نہیں، ریسیپٹیو سننے اور پڑھنا، سننا اور پڑھنا ریسیپٹیو ہیں. ٹھیک ہے، بولنا اور لکھنا پروڈکٹیو ہیں. دیکھیے
اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ابھی بھی زبان دانی کے عمل میں انگلش، ہندی، مراٹھی اور اردو کے اندر آپ نے بنیادی مہارتوں کے اسکل کے بارے میں آج بھی آپ نے نہیں پڑھے ہیں تو پڑھیے، اور انشاءاللہ جلد ہی ہم اس ٹاپک کو ہماری طرف سے بھی لینے کی پوری کوشش کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر بولنا اور لکھنا یہ دو ایسی مہارتیں ہیں جسے ہم پروڈکٹیو اسکل کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جہاں پر طالب علم اپنے خیالات کا، اپنے سیکھی ہوئی چیزوں کا اظہار کرتا ہے، اس لیے اسے پروڈکٹیو کہتے ہیں۔ جب بات سننے کی آتی ہے، جب بات پڑھنے کی آتی ہے، سننے میں بچہ اورل انفارمیشن کو گراسپ کرتا ہے، پڑھنے میں بچہ ریٹن ٹیکسٹ کو اپنے اندر اخذ کرتا ہے، تو سننا بھی اور اخذ کرنا بھی یہ ریسیپٹیو ہیں، ٹھیک ہے۔ جبکہ لکھنا اور بولنا اپنی صلاحیتوں کو باہر پیش کرنا ہے، اسے ہم پروڈکٹیو اسکلز کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی کیا؟ اسی لیے یہاں پر آپشن نمبر فرسٹ کو یہاں پر طلباء میں اپنے خیالات کو یکجا کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، جہاں پر اپنے خیالات یکجا کریں گے اس کے بعد وہ لکھیں گے۔ اس کے بعد سوال نمبر 109 ہے آپ کے سامنے، ایک بچہ بنیادی طور پر زبان سیکھتا ہے، اس کا جواب بغیر ڈسکشن کے جواب بتائیے۔ بنیادی طور پر مادری زبان کیسے سیکھتا ہے بچہ؟ جی کریکٹ آنسر۔ اس کے بعد سوال نمبر 109 کے بعد سوال نمبر 110 ہے آپ کے سامنے، درج ذیل میں سے کس کا شمار تخلیقی مہارتوں میں ہوتا ہے؟ جیسے ابھی ہم نے ڈسکشن کیے ہیں، بتائیے کون سی مہارتیں ہیں جسے ہم کریٹیو اسکلز کہتے ہیں یا تخلیقی مہارتیں کہتے ہیں؟ پڑھنا اور لکھنا، دوسرا ہے پڑھنا اور سننا، تیسرا ہے بولنا اور لکھنا، اور آپ دیکھیے یہاں پر میں آپ کو بتا دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، سن لیجیے، تھوڑا سا جن لوگوں کی نوائز آ رہی ہیں وہ سائلنٹ کر کے سن لیجیے۔ سب سے پہلے سننا، اس کے بعد بولنا، اس کے بعد پڑھنا، اور آخری میں ہے لکھنا۔ ان چاروں مہارتوں کے بارے میں شارٹ میں سمجھ لیجیے۔ سننا ہے اور پڑھنا ہے، یہ دو چیزیں، سننا اور پڑھنا، یہ دونوں بھی چیزیں ریسیپٹیو ہیں، ابھی بتایا ہم نے آپ کو۔ یہاں پر بچے معلومات کو اخذ کرتے ہیں، جبکہ بولنا اور لکھنا یہاں پر بچے اپنی معلومات کو اظہار کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اپنے اندر کی چیزوں کو پیش کرتے ہیں۔ اس لیے بولنے کے عمل کو اور لکھنے کے عمل کو لکھنے کے عمل کو یہاں پر ہم پروڈکٹیو اسکلز کہتے ہیں، پروڈکٹیو کو ہی کریٹیو اسکلز کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب بتائیے تخلیقی مہارتیں کون کون سی ہیں؟ یہ چار بنیادی مہارتیں ہیں باجی، ابھی ہم نے آپ کو بتایا بولنا اور لکھنا، یہ دو مہارتیں پروڈکٹیو سکلز ہیں۔ آپ کو یہ چیزیں ہندی میں، مراٹھی میں، انگلش میں اور اردو میں، چاروں بھی زبانوں میں آپ کو یہ کامن چیز ہیں سلیبس میں، ٹھیک ہے، سیٹیٹ کے چار بنیادی مہارتیں، اس میں سے بولنا اور لکھنا جو تخلیقی ہے اور پروڈکٹیو بھی ہیں، جبکہ سننا اور پڑھنا یہ کیا ہے، ریسیپٹیو ہے، اس چیز کو یاد رکھیے۔ اگلا سوال 111 سوال نمبر، تیسری جماعت کے طلباء کو ایک نظم پڑھانے کے بعد کرونا نے فیصلہ کیا کہ انہیں کچھ کام دے، درج ذیل میں سے اسے کون سا کام دینا چاہیے تاکہ بچے اس میں پوری سرگرمی سے شریک ہو سکیں؟ چلیے، پیڈاگوجی پر مبنی ہے سوال، تیسری جماعت کے طلباء ہیں، نظم پڑھانے کے بعد انہیں کچھ کام دینا ہے، اور کون سا کام دینا چاہیے جس کی وجہ سے وہ فزیکلی مینٹلی پوری طریقے سے سرگرمی میں شریک ہوں۔ تو یہاں پر چار آپشن دیے جا رہے ہیں، چاروں میں سے کون سا صحیح آپشن ہے بتائیے۔ بچوں سے نظم کے آخر میں دیے گئے سوالوں کے جواب لکھنے کے لیے کہا جائے۔ آپشن نمبر 2، بچوں سے نظم کے بارے میں مختلف گروپوں میں اپنے جواب دینے کے لیے کہا جائے۔ آپشن نمبر 3 ہے بچوں سے پوری نظم حرف بحرف زبانی یاد کرنے کے لیے کہا جائے۔
ऑप्शन नंबर 4 है बच्चों से नज्म में आए नए लफ्ज़ों की मदद से जुमले बनाने के लिए कहा जाए। बताइए ऐसी कौन सी सरगर्मी इसमें से बेस्ट रहेगी जिसमें बच्चे पूरी तरीके से सरगर्म रहेंगे। अक्सर लोगों ने कहा है ऑप्शन नंबर 4। तो यहाँ पे देखिए बच्चों से नज्म में आए नए लफ्ज़ों की मदद से जुमले बनाने के लिए कहा जाए। और ऑप्शन नंबर 2 है बच्चों से नज्म के बारे में मुख्तलिफ ग्रुपों में अपने जवाब देने के लिए कहा जाए। ठीक है, याद रखिए कि सीटेट के अंदर जब भी सरगर्मी का जिक्र आएगा या फिर बच्चों की शमूलियत का जिक्र आएगा तो हम वहाँ पर बच्चों की पीयर लर्निंग को फ़रोग देते हैं। पीयर लर्निंग जहाँ पर बच्चे अपने हमजोलियों के साथ सीखते हैं। तो इस तरह के ऑप्शन में आपको ग्रुप स्टडी, ग्रुप एक्टिविटी, इन चीज़ों को आपको प्रेफरेंस देना है जवाब में। तो यहाँ पर सही जवाब बच्चों से नज्म के बारे में मुख्तलिफ ग्रुपों में अपने जवाब देने के लिए कहा जाए। ठीक है, जहाँ पर आप बच्चों के मुख्तलिफ ग्रुप बनाएंगे, बच्चे आपस में एक दूसरे के जवाब देंगे। ठीक है, उसकी वजह से क्या होगा, तमाम बच्चे पूरी तरीके से सरगर्म रहेंगे। ओके, उसके बाद अगला सवाल है आपके सामने, सवाल नंबर 112। जबान सीखने के हवाले से दर्ज झैल में से कौन दुरुस्त हैं। बच्चे जबान सीख, चलिए बताइए, बहुत आसान जवाब है इसका, 112। बिल्कुल सही जवाब है जिन लोगों ने जवाब दिया है। वक्त ज़ाया नहीं करेंगे हम इसके ऊपर। जबान सीखने के हवाले से कौन सा बयान दुरुस्त है। हर बच्चे में जबान सीखने की पैदाइश सही होती। कौन कहा था ऐसा, किसने कहा था, कौन से साइकोलॉजिस्ट ने कहा था। जल्दी बताओ, ये किसने बताए थे। भूल गए। नॉम चॉम्स्की, याद आया। नॉम चॉम्स्की ने बताया था कि हर बच्चे के अंदर ज़बान सीखने की पैदाइशी सलाहियत होती है। उनके दिमाग में एक LAD होता है जिसे हम लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस कहते हैं। हर बच्चे के अंदर एक यूनिवर्सल ग्रामर सॉफ्टवेयर होता है जिसमें बच्चा नई ज़ुबान खुद ब खुद सीखता है। याद आया किसी को। नॉम चॉम्स्की, ये भूलना नहीं है आपको। अक्सर सवाल नॉम चॉम्स्की के ऊपर आते हैं। सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3। सवाल नंबर 113 है जबान सीखने के लिए दर्ज झैल में कौन सबसे अहम है। बताइए, ये भी बहुत आसान जवाब है और इस पे भी हम साइकोलॉजिस्ट का नाम पूछेंगे आपको। हर किसी ने जवाब दे दिए। चलिए, पहला जो ऑप्शन है तदरीसी मवाद आमोजिश, टीचिंग लर्निंग मटेरियल, जवाब गलत है। फिल्म या ड्रामे, किताबें पढ़ना, नहीं। सही जवाब है समाजी तामुल। ठीक है, समाजी तामुल का नजरिया किसने पेश किया, जल्दी बताओ। याद आया कुछ। जी, हमने ऑनलाइन ऑफलाइन सबको बोले थे वाइगोट्स्की का समाजी तामुल का नजरिया सबको याद रखना है। पैजी और वाइगोट्स्की को हमने चाइल्ड डेवलपमेंट के अंदर भी देखे हैं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर भी हमने ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों भी बैच में देखे हैं। ठीक है, जहाँ भी समाजी तामुल का नजरिया आएगा वाइगोट्स्की का नजरिया रहेगा वो, और उसको याद रखना है वाइसो वाइगोट्स्की सोशल, ठीक है, इंटरैक्शन भी कहते हैं उसे। चलिए, सवाल नंबर 114 है सबक में तस्वीर या वजाहती तस्वीर का इस्तेमाल किस तौर पर करें। ऑप्शन नंबर 1 निसाबी किताब और असबाक में वजाहती, थोड़ा सा म्यूट कर लीजिए जिनकी बैकग्राउंड आवाज आ रही है। निसाबी किताब और असबाक में वजाहती तस्वीर देने का रुझान।
یہ نصابی کتاب کو جاذب بناتے ہیں، یہ جامد تصور کو سمجھنے میں معاون ہوتے ہیں۔ آپشن نمبر 4 ہے سبق تحریر کرنا مشکل ہے لیکن وضاحتی تصویر بنانا آسان ہے۔ سوال کو سمجھیے، پوچھا جا رہا ہے کہ سبق میں تصویر یا وضاحتی تصویر کا استعمال کس طور پر ہوتا ہے، کیوں کیا جاتا ہے؟ تصویر میں سبق میں تصویر کا استعمال کیوں کیا جاتا ہے؟ بتائیے جواب کیا ہو سکتا ہے؟ جی، صحیح جواب ہے۔ جو سبق میں تصویریں یا وضاحتی تصویریں بنائی جاتی ہے، استعمال کی جاتی ہے، وہ کیا کرتے ہیں؟ تصورات کو سمجھنے میں معاون ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے سوال نمبر 115۔ طلباء کو اچھا مصنف بنانے کے لیے استاد کو تحریر کے کس پہلو پر سب سے زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے، سوال کو جب بھی آپ پڑھیں گے سی ڈی پی کے تو بہت روانی سے نہیں پڑھیں گے، سمجھ کر پڑھیں گے آپ۔ تو یہاں پر کہا جا رہا ہے مصنف بنانا ہے بچے کو، آپ کس چیز پر توجہ دیں گے؟ فوری بتائیے۔ قواعد سے مصنف بن جائیں گا؟ مصنف بننے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ خالی وہ جی، کیا نام ہے آپ کا تھرڈ بولنے والے ہیں؟ ثانیہ میڈم ممبئی، صحیح جواب ہے آپ کا تاثر، ٹھیک ہے۔ یہ مصنف کا کام جو ہے پورا کوگنیٹیو کام ہے، سوچنے سمجھنے کا کام ہے، جہاں پر اس کا متاثر ہونا، تاثر اس کی سوچ، اس کے وچار، یہ بہت ضروری ہے، نہ کہ اس کی خوش خطی ضروری ہے، نہ گرامیٹیکل مسٹیکس اس کی ضروری ہے بہت زیادہ، اور نہ ہی لفظوں کی تعداد، ٹھیک ہے۔ اگر اس کی تاثر صحیح نہیں ہے یا پھر اس کی سوچ اور اس کی تھنکنگ پاور ٹھیک نہیں ہے تو وہ مصنف نہیں بن سکتا، ٹھیک ہے۔ مصنف کا سب سے پہلا بنیادی کام جو ہے اس کا تاثر ہے، اس کا امیجنیشن پاور ہے۔ صحیح جواب آپشن نمبر 3۔ سوال نمبر 116، دیکھیے پھر آیا وہ ڈسیبلٹیز کا سوال۔ میں آپ کو کوئی ڈسکشن نہیں کروں گا اس پر، بتائیے جواب 116۔ ڈسلیکسیا، رائٹ۔ یاد رکھنا، ڈسلیکسیا جو بار بار کنفیوز ہو جا رہا ہے، یاد نہیں رہ رہا، تو یہاں پر جہاں پر ڈسلیکسیا میں ایل آیا ہے تو یاد رکھنے کا لینگویج کا، ٹھیک ہے، زبان دانی میں لکھنے پڑھنے کی دشواری، تو یہاں پر پڑھنے کی دشواری، آپشن نمبر 4 از کریکٹ آنسر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 117، متن پڑھنے میں سب سے زیادہ کس کی اہمیت ہوتی ہے؟ بتائیے۔ ابھی ہم نے آپ کو شروعات میں ہم نے بتایا پڑھنا کس کو بولتے ہیں، مطالعہ کس کو بولتے ہیں، مطالعے کی قسمیں پیراگراف پیپر شروع کرنے سے پہلے ہی بتائے۔ کون ہے یہ؟ رخسار، صحیح جواب آپ کا۔ یاد رکھیے مطالعے کی اقسام ہیں، جن لوگوں نے کتاب لی ہے ہمارے پاس سے تو اس میں مطالعے کی اقسام ہیں۔ مطالعے کی اقسام میں شروعات میں ہی بتایا گیا ہے پڑھنا کسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پڑھنا تب پڑھنا ہے جب اس کو متن کو سمجھا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی پڑھنا نہیں ہے اگر اسے سمجھا نہیں جا رہا، اس پر غور نہیں کیا جا رہا، اس کا تجزیہ نہیں کیا جا رہا، اس کا اندازہ نہیں لگایا جا رہا، یا کسی بات کا نتیجہ اخذ نہیں کیا جا رہا۔ پڑھنا کے اندر اتنے الفاظ شامل ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ میں نے ایک بیسٹ مثال آپ کو دیا ہوں آف لائن کلاس میں۔ آپ مجھے بتائیے کہ پڑھنا کے جو معنی آپ کو ابھی ہم نے بتائے ہیں، پڑھنے کے اندر کیا کیا چیزیں شامل ہیں؟ پڑھنے کے اندر شامل ہے سمجھنا، غور و فکر کرنا، اندازہ لگانا، تجزیہ کرنا، اور ساتھ ہی ساتھ کسی چیز کا نتیجہ اخذ کرنا۔ یہ تمام چیزیں پڑھنا اس تصور کے اندر شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ اور ہم جب قرآن پڑھتے ہیں تو آپ مجھے بتائیے کہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو کیا وہ پڑھنا کہلائے گا؟ عربی زبان میں جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو کیا وہ پڑھنا کہلائے گا؟ بتائیے جلدی سے۔ ہاں، پڑھنا کب کہلائے گا؟ قرآن پڑھ رہے ہیں یا قرآن پڑھی ہم نے کب سمجھی جائے گی؟ ٹھیک ہے، تو چلیے اس بہانے ہم آپ کو پڑھنے کا مطلب سمجھ میں آ گیا، ٹھیک ہے۔ چلیے سوال نمبر 118 ہے اب آپ کے سامنے، یہ بھی پیڈاگوگی پر مبنی ہے۔
دوسری جماعت کے استاد نشا طلباء کے ذخیرہ الفاظ کو فروغ دینے پر کافی زور دیتی ہے۔ ذخیرہ الفاظ میں اضافے کی سب سے بہترین حکمت عملی کون سی ہوگی؟ طلباء نیا سبق پڑھنے سے پہلے تمام نئے الفاظ یاد کر لیتے ہیں۔ طلباء موجود سیاق میں نئے الفاظ کے معنی کے بارے میں قیاس کریں۔ اب ان کی ووکیبلری کیسے بڑھائیں گے؟ آپشن نمبر 3 ہے طلباء تمام نئے یا مشکل الفاظ کے لیے لغت دیکھیں۔ آپشن نمبر 4 ہے طلباء سبق میں آئے تمام نئے اور مشکل الفاظ کو نشان زدہ کریں اور پھر ان کے معنی یاد کریں۔ کیا ہوگی ووکیبلری بڑھانے کے لیے بہترین ایکٹیویٹی؟ اور 2 والے نام بتائیے جی۔ حسنہ آرا حیدرآباد صحیح جواب ہے آپ کا، ٹھیک ہے۔ جب آپ بچوں کی ووکیبلری بڑھانا چاہتے ہیں تو وہاں پر جو سبق چل رہا ہے اس میں جو نئے الفاظ آئے ہیں اس کے معنی کے بارے میں قیاس کریں گے۔ ابھی ہم نے پڑھے، جب آپ پڑھیں گے سمجھیں گے تب آپ سمجھیں گے تو اس کے ووکیبلری میں بھی اضافہ ہوگا، اس کے معنی کے بارے میں قیاس کریں گے، ٹھیک ہے۔ صحیح جواب آپشن نمبر 2۔ نیکسٹ 119، چلیے اب اس کا جواب آپ بتائیے، وقت زیادہ ہو رہا ہے ہمارا، پڑھیے بھی اور جواب بھی بتائیے۔ 119 ایک ہی جواب، ایک ہی جواب آیا، چلیے اور بولیے۔ اچھا ٹھیک ہے، اب میں آپ کو ایک یہ سوال نمبر 119 کے پیچھے بہت اہم پیڈاگوگی کا کنسیپٹ بتانے جا رہا ہوں، توجہ سے سنیے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے۔ اب یہاں پر بات کہی جا رہی ہے کہ استاد کیا کر رہا ہے، حرکات و سکنات کے ساتھ ایک دلچسپ کہانی کیا کر رہا ہے، سنا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پوری کہانی سنانے کے بعد وہ طلباء سے کہتا ہے کہ اس کہانی کو دوبارہ اپنے الفاظ میں بیان کریں۔ تو یاد رکھیے، جب بھی معلم کوئی چیز سنا رہا ہے، جب معلم حرکات و سکنات کے ذریعے کہانی سنائے گا، ترنم سے نظمیں پڑھے گا، بلند خوانی کرے گا، یا پھر کسی بھی کردار کو اپنے انداز میں پیش کرے گا، یا پھر کوئی قصہ واقعہ سنا کر اس پر سوالات کرے گا، تو یہ جو اس کے بعد سوالات کرے گا تو وہ کس چیز کی جانچ کرے گا؟ وہ طلباء کے سننے کی صلاحیت کو جانچ کرے گا۔ بات سمجھ میں آئی؟ وہ سنا رہا ہے نا، وہ سنا کر سننے کی جانچ کرے گا کہ انہوں نے کس طریقے سے سنا ہے، ان کی سماعت کی جانچ کرے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر اکثر سوالات بچوں کے غلط آ جاتے ہیں، تو ہم نے آپ کو اہم پیڈاگوگی اس کے پیچھے بتا دی ہے کہ استاد جب بھی بلند خوانی کر کے سوال کرے گا، استاد جب بھی کہانی سنا کر سوالات کرے گا، استاد واقعہ سنا کر کہانی کرے گا، تو وہ طلباء کی سننے کی صلاحیت کو جانچے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 120، کلاس روم کی دیواروں پر بہترین تصاویر ہونے کا مطلب کیا ہے؟ بتائیے جو آپ فاسٹ، 10 سوالات رہے ہمارے۔ کلاس روم میں جو رنگین دیواریں ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ کلاس روم کی دیواریں رنگین ہیں، پڑھائے جانے والے تصورات سے متعلق تحریری مواد کو دیواروں پر چسپاں کرنا، حروف تہجی کے بڑے چارٹ کو چسپاں کرنا، یا پھر مختلف نظموں کو ان کی وضاحتی تصویروں کے ساتھ دیواروں پر پرنٹ کرنا، کیا مطلب ہے اس کا؟ آپشن نمبر 2 از کریکٹ آنسر، نو مور ڈسکشن آن دس۔ چلیے سوال نمبر 120 ہے، ہو گئے آپ کے سوالات؟ ٹھیک ہے، 30 کوشچنس ہو گئے۔ دیکھیے کتنا ڈسکشن کرنے کے، اتنا بڑا ڈسکشن کرنے کے باوجود بھی ہمارا پورا
30 सवालात हमारे सिर्फ और सिर्फ 40 मिनट के अंदर हुए हैं। इतना डिस्कशन करने के बाद भी अगर हम इसमें से पूरे डिस्कशन निकाल दें तो ये इसका पूरा बिल्कुल 40 मिनट का आधा हो जाएगा। 20 मिनट में आप इसको कर सकते हैं अगर इसी तरीके से आपने करे तो। ये जुलाई 2019 का पेपर है। हमने आपको लाइव इसके बारे में बता दिए कि आपको किस तरीके से करना है, किन चीज़ों पर तवज्जो देना है, सवाल को किस तरह पढ़ना है, पेडागॉगी के सवालात को गौर से पढ़ना है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। ठीक है, सब लोग एक्टिव हैं, सब लोगों ने समझ लिए? एक बार बताइए, एक बार नाम बताइए ताकि मुझे अंदाज़ा हो। एक्टिवली किन किन लोगों ने सुना है पूरा पेपर, बताइए। जी, ओके ओके, चलिए जज़ाकल्लाह खैर, शुक्रिया। इंशाल्लाह इसी तरह सीडीपी के भी हम सवालात करेंगे ईयर वाइज, ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग में भी आसानी हो और जो चीज़ें आपको पढ़ाई गई है, जो चीज़ें आपने पढ़े हैं, उन चीज़ों को यहाँ पर आपको इस्तेमाल करना है। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जो लोग घर बैठे हैं, अपने फ्रेंड्स हैं, क्लासमेट्स हैं, उन तक इन वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिए। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.